अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आज आपसे बहुत अहम और ख़ूबसूरत वीडियो डालनी थी। ख़ूबसूरत वीडियो ये है कि शॉपर को टिकाने लगाने का प्रोग्राम मैंने बना लिया है। तो हुआ ये है कि जब मैं कभी किसी सियाती मकाम पे इवन कागान नरान या पाकिस्तान में किसी भी जगह आप चले जाते हैं, तो उसके बाद आप वहाँ खड़े होकर देखते हैं, यानी पहाड़ की ऊंचाई से तो नीचे आपको कूड़े का एक ढेर नज़र आता है। वो कूड़ा जो है वो ज़्यादातर शॉपर्स और ये खाली दूध के डिब्बों से पे मुश्तमिल होता है। अब इसके क्योंकि टिकाने लगाने का कोई खातिर खा इंतज़ाम नहीं है पाकिस्तान में, तो इसलिए ये मुसलसल बढ़ता जा रहा है। अब मैं काफ़ी अरसे से ये सोच रहा था कि इसको ठिकाने लगाने का कोई ना कोई हुकूमत को प्रोग्राम बनाना चाहिए, तो लेकिन चलें, हुकूमत अगर नहीं बना रही या उनकी तवज्जो नहीं है तो हम अपनी एफ़र्ट कर लेते हैं। तो इसी चीज़ को मैंने एक फ़ोरम पे डिस्कस किया, तो कुछ लोगों ने मेरे से रब्ता किया जी कि हम आपके साथ मिलकर चलना चाहते हैं और मुल्क को संवारना चाहते हैं। पॉलीथीन आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि किसी भी शहर को आप चले जाएं और रेल पे बैठ जाएं, तो रेल के ऊपर जब आप शहर से जैसे ही बाहर निकलते हैं तो मुज़ाफ़ाती इलाके के इर्द गिर्द पानी खड़ा होगा नालियों का, और उसके अंदर शॉपर तैर रहे होते हैं और पूरे शॉपर ही शॉपर होते हैं। अब इनको टिकाने कैसे लगाया जाए उस पे आज बात होगी, और ये आपके लिए कितना फ़ायदेमंद है इस पे बात होगी। हमने ये प्रोग्राम बनाया। अच्छा, इस चीज़ को देख के तो एक दोस्त ने मुझे ऑफ़र की कि मैं आपके साथ मिल के काम करना चाहता हूँ, मैं ऑलरेडी इस पे काम कर रहा हूँ। और उस दोस्त ने मुझे ये कहा कि अगर कोई बंदा मुझे शॉपर ला के दे दे, पुराना शॉपर, फटा हुआ हो, जो मर्जी हो, गंदा ना हो, मट्टी ना लगी हुई हो, बाकी यानी साफ़ होना ज़रूरी है, या उसको धो के साफ़ कर लें, तो उसको मेरे पास ले आए और 50 रुपये किलो के हिसाब से मैं उसको नकद पेमेंट करूँगा। अब ये तो मेरे इल्म में पहले से भी था कि जो पॉलीथीन है ये एक पेट्रोलियम प्रोडक्ट है। तो वो जो साहब हैं, जो दोस्त हैं मेरे पास जो आए, मैंने उनसे पूछा कि क्या आप इसका क्या करते हैं, आप इसको रिसाइकल करते हैं या कुछ और करते हैं? तो उनका नहीं, मैं इससे पेट्रोल बनाता हूँ। और मैं वो पेट्रोल, ये जो छोटे आजकल आपने देखा होगा कि फिलिंग स्टेशन बन गए हैं पेट्रोल के, यानी इलीगल फिलिंग स्टेशन वो बने हुए हैं, तो वो उनको देता है। और बाकी उसमें से जो राख निकलती है वो ज़ाया कर देता है, दफन कर देता है ज़मीन में। क्योंकि ये जो पॉलीथीन है ये बेसिकली ऐश और पेट्रोलियम का प्रोडक्ट है, इसमें ज़्यादा पेट्रोलियम होती है और थोड़ी सी ऐश होती है। अब ये जो ऐश है वो तो अभी काम में नहीं बुला रहा, लेकिन जो उसकी है पेट्रोलियम, उसमें से वो एक्सट्रैक्ट करके तो उसको यूज़ में लेके आता है। इसी तरीके से फिर मैंने इस पे थोड़ा सा मुझे तजस्सुस हुआ, तो मैंने फिर 2-3 जगह ऐसी विज़िट की जो उसने मुझे बताई कि जहाँ पे पॉलीथीन को गर्म करके उसके बना लेते हैं बंडल, गर्म करके इकट्ठी हो जाती है ताकि वॉल्यूम जो है वो श्रिंक हो जाए, तो उसके बाद वो लोग भट्ठों में और हीटिंग के लिए दूसरी जगहों पे जलाते हैं। लेकिन इस तरह जलाने से पोल्यूशन पैदा ज़्यादा होती है। वो क्योंकि केमिकल रिएक्शन से पेट्रोलियम अलग कर रहा है, तो उसमें पोल्यूशन का चांस मिनिमाइज़ हो जाता है। तो हमें तो बेसिकली सिर्फ पेट्रोल नहीं निकालना, हमें पोल्यूशन के पे भी कंट्रोल करना है और मुल्क को साफ़ भी करना है। तो आप के इर्द गिर्द जो ये चंगड़ वंगड़ या इस तरह के लोग बैठे हैं, कबाड़िए, या जो इस तरह के जो गरीब आदमी हैं जो, तो वो इस काम को कर सकते हैं, क्योंकि खुदकुशी करने से बेहतर है कि चलें यही काम सही। एक तो मुल्क साफ़ हो जाएगा और दूसरा आपकी चलें स्पोर्टिंग इनकम तो आ जाएगी। तो ये एक ज़बरदस्त प्रोग्राम है। और मैंने देखा है कि पहाड़ी इलाकों में लोगों की इनकम इतनी ज़्यादा नहीं है, तो मैंने जब उनसे बात की तो वो तो इस काम पे राज़ी हो गए और वो ये काम जल्द शुरू कर देंगे। और जैसे ही वो इकट्ठा करके उसको कंप्रेस करेंगे, छोटा सा उनको हम कंप्रेसर दे देंगे, जो उनको हाइड्रोलिक कंप्रेसर, कि वो एक बंडल की सूरत में भेज सकें, तो वहाँ से वो बिल्टी करा दिया करेंगे, तो हम यहाँ से वसूल कर लेंगे। आहिस्ता आहिस्ता ये जो है मॉडल
ہم لوگوں کو بلائیں گے کہ آپ آ کے دیکھیں، اور اس طرح کے ماڈل جو ہے ہر شہر میں لگا لیں، تو اس طریقے سے جو ہے یہ ایک ایکسٹرا سورس آف انکم بن سکتا ہے۔ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ پیٹ باٹلز جو ہیں وہ ہم تو پانی پی کے تو اس کے بعد کوڑے میں پھینک دیتے ہیں، لیکن پھر اس کو اٹھانے والے بھی آ جاتے ہیں، وہ اس کو دوبارہ صاف کرتے ہیں، اس کو کرش کرتے ہیں، اور اس سے دوبارہ باٹلز بن جاتی ہیں۔ اب جو پولیتھین ہے، کیونکہ یہ کوئی نیلا کوئی پیلا کوئی کس طرح کا ہوتا ہے، تو اس سے دوبارہ پولیتھین تو بننا مشکل ہو جاتا ہے، اور اگر بنے بھی تو کمزور بنتی ہے، لیکن اس سے پیٹرول ایکسٹریکٹ ہو سکتا ہے۔ تو لیکن مجھے پتہ ہے کہ جو کچھ لوگ جو پاکستانی کی نیچر میں یہ شامل ہے، اس میں کوئی ایسی نئی بات نہیں ہے، کہ وہ اس پہ بھی میرے پہ کرٹیسائز کریں گے کہ جناب اس سے بچو، یہ فراڈ ہے۔ بھئی شاپ پر آپ نے بیچنے ہیں، لینے والا وہ ہے، اور لیکن یہ کیونکہ ہماری عادت ہے یہ فراڈ ہے، یہ میرے متعلق نہیں، یہ ہر بندے کے متعلق، میں اس کے لوگوں کے کمنٹس بھی پڑھتا ہوں، تو جو بھی کوئی کام کر رہا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں جی یہ فراڈ ہے، خود کچھ کرنا نہیں ہے اور لوگوں کو کرنے نہیں دینا۔ کچھ لوگوں کو ویسے ہی سمجھ نہیں آتا، وہ ابھی مجھے پتہ ہے کہ کچھ لوگ سوال کریں گے کہ جی یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ کیسے ہو جاتی ہے، پیٹرول سے تو نہیں، پیٹرول تو اس میں ہے ہی نہیں، یہ نہیں وہ رہی۔ تو کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ یار جو باتیں میں اپنی قوم کو بتاتا ہوں، اپنی عوام کو بتاتا ہوں، وہ سائنٹیفکلی پرووڈ چیزیں ہیں، کوئی نئی چیزیں تو ہیں نہیں۔ دوسرے ملکوں میں تو یہ ٹیکنالوجیز عام ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ یہ نہیں، پڑھے لکھے بھی ہیں، ڈگریاں تو سارے لے کے پھر رہے ہیں۔ تو پھر ایک دو لوگوں نے مجھے کمنٹ بھیجا کہ آپ اندھوں کے شہر میں سرما بیچ رہے ہیں، اور مجھے بھی ایسے ہی لگتا ہے کہ شاید میں اندھوں کے شہر میں سرما بیچ رہا ہوں۔ کیا کیا جائے، لیکن کچھ نہ کچھ کرنا تو ہے نا۔ کیسے چینج آئے گی؟ کیا ان سب اندھوں کو اندھا ہی رہنے دیں یا ان کی کوئی ٹریٹمنٹ کریں؟ تو اس ٹریٹمنٹ کرنے پہ میں لگا ہوں، چلیں اندھوں میں سے کچھ کانے نکل آئیں اور کچھ پھر بینائی والے لوگ بھی نکل آئیں گے، تو کچھ چینج آ جائے گی۔ ادروائز ملک ڈوب چکا ہے، اور حالات اتنے برے ہیں کہ ہر بندہ یہ کہتا ہے جی کہ چلیں مجھے روٹی دے دیں اور تھوڑا سے آنے جانے کا خرچہ دے دیں تو میں آپ کے پاس کام کرنے کو تیار ہوں۔ تو اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں، اور یہ اس وقت ہوتا ہے جب بالکل بندہ آخری سٹیج پہ پہنچ جاتا ہے، غربت کی آخری لکیر پہ پہنچ جاتا ہے۔ باقی جہاں تک ہے، ایک صاحب نے مجھے سوال کیا کہ اس کا مجھے ضرور جواب دیجیے گا کہ جو، حالانکہ یہ تو پولیٹیکل کام ہے، میرا تو اس پہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی میرے سے سوال ایسا پوچھنا بھی نہیں چاہیے تھا، لیکن کیونکہ وہ 2-3 دفعہ مجھے میسج کر چکا ہے کہ پاکستانی جو ہے کیا یہ کچھ نہیں، کبھی نہیں اٹھیں گے، یعنی یہ کبھی اپنے پاؤں پہ سٹینڈ نہیں کریں گے۔ ویسے تو یہ کہتے ہیں کہ اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے، اور 2 روپے نہیں ملک پہ لگا سکتے۔ آپ کسی کو کہہ دیں کہ بھئی 1000 روپے پاکستان کی خاطر دے دو، کوئی دیتا ہے؟ کوئی بھی نہیں دیتا۔ چند ایک لوگ ہوں گے جو درد رکھتے ہوں گے یا پاکستان کے نام پہ کچھ کرتے ہوں گے، باقی سارے تو پاکستان کو کھانے پہ لگے ہوئے ہیں۔ میں ویسے آفرین ہے ان جوانوں پہ جو فلسطین کے ہیں، اور جو پتہ بھی ہے کہ وہ بہت بڑی فورس ہے، اور پنکھے لگا کے اور میزائل اٹھا کے اور اسرائیلی سرحد عبور کر گئے ہیں، شاید وہ ان میں غیرت ہے۔ اسی طریقے سے اتنے مسلمان ملکوں میں ہم کہتے ہیں جی کہ ایران شیعہ سٹیٹ ہے، یہ ہے وہ ہے، وہ پیٹتے ہیں جو بھی ہے۔ میں شیعہ نہیں ہوں، میں یہ بتا دوں، یہ نہ سوچیے کہ میں شیعہ ہوں، لیکن آپ خود سوچیں کہ فلسطین کی اگر کوئی ملک مدد کر رہا ہے ایکٹیولی تو وہ تو شیعہ سٹیٹ کر رہی ہے۔ ہم اگر اتنے کیا کہتے ہیں پکے مسلمان ہیں تو ہمیں بھی پھر ان کی مدد تو کرنی چاہیے تھی۔ اتنے ملک ہیں، 57 ملک ہیں اسلامی، تو کوئی بھی ان کی مدد نہیں کر رہا، سارے بیان داغ رہے ہیں، لیکن اگر کوئی پریکٹیکلی مدد کر رہا ہے تو وہ تو ایران کر رہا ہے۔
چلیں خیر، اللہ ہمارے میں بھی یہ جذبہ پیدا کرے، تو انشاءاللہ پھر جب یہ جذبہ پیدا ہو جائے گا تو پھر سارے کام ہو جائیں گے، سب کچھ ہو جائے گا۔ اب مجھے